यूके में इस वक्त अब वो होने जा रहा है जिसका किसी ने अंदाजा भी नहीं किया था। वो एटम बम गिरा दिया है उन लोगों के ऊपर जो कि सोच रहे थे कि उनके पास नेशनैलिटी है, वो अब हमेशा हमेशा के लिए यूके में रह सकते हैं। तो अब जो है वो उनके लिए खतरे की घंटी बजा दी गई है। उनके ऊपर एक गजबनाक किस्म का जो है वो एटम बम गिरा दिया गया है। अब जो है वो इंसानी हुकूक को और इमिग्रेशन के जो प्रोसेस है उसको अलग अलग कर दिया गया है। शबाना महमूद साहिबा ने इसके बारे में अपनी ब्रीफिंग तैयार कर ली है और अब उन लोगों का बचना नामुमकिन है जो कि असाइलम लेके यूके के अंदर रह रहे थे, अपने वीजों को आगे बढ़ा रहे थे। वो तमाम के तमाम लोग अब जो है वो बचने से कासिर हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ा ऑपरेशन, एक बहुत बड़ा क्रैक डाउन जो है उसको करने का फैसला किया गया है। और इसके अंदर वो तमाम लोग जो कि अपने आप को कहते थे कि हम मजलूम हैं, हमें हमारे मुल्क में मत भेजा जाए, जो अपने डिपोर्ट होने से बचने के लिए जो है वो इंसानी हुकूक का सहारा लेते थे, वो लोग जो कि कहते थे कि हमारे बच्चे बिन बाप के हो जाएंगे, या हमारा वो माएँ कहती थी कि हमारे बच्चे बिन माँ की हो जाएंगे, वो तमाम लोग, वो तमाम बेगमात जो कहती थी कि हमारे शोहरों को डिपोर्ट ना करें, हमारे सर से साया उठ जाएगा, उन तबके ऊपर जो है वो अब बिजलियां गिरा दी गई हैं। क्या है खबर, क्या हुआ है आज के दिन में यूके के अंदर, ये तमाम कुछ आपको मिलेगा आज के व्लॉग में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बात कर लेते हैं यूके के अंदर होने वाले क्रैक डाउन के अंदर बहुत बड़ी तौर पे एक बहुत बड़े एक सर्कल के अंदर पकड़ धकड़ और उसके बाद उन सबको डिपोर्ट करने का सिलसिला जो है वो अब शुरू हो चुका है। काफी अरसे से सिलसिला जारी था, मगर जो है कानून के अंदर इनकी कुछ ना कुछ कमी थी, जिसके बाद ये लोग बच जाते थे और डिपोर्ट करने से हुकूमत कासिर हो जाती थी। हुकूमत जो अभी जो पार्टी आई है, जो कि अभी इस वक्त जीत कर आई, उन्होंने जो इस वक्त की हुकूमत है उनके ऊपर इतना ज्यादा प्रेशर था, अवामी प्रेशर था, सोशल मीडिया का प्रेशर था। लोग वहां पर ना खाना मांग रहे, ना रोटी मांग रहे, ना बिजली मांग रहे, ना पानी मांग रहे। बस वहां की जो ब्रिटिश आवाम है उनका एक ही मुतालबा है कि इनको, इन इमिग्रेशन वालों को यहाँ से निकालें। ये हमारे मुल्क में फसादी हैं, ये हमारे मुल्क में जो है वो गन डाले हुए, आप इनको यहाँ से बस डिपोर्ट कर दें, इनको इनकी ठिकानों पर वापस भेज दें। तो इसके ऊपर हुकूमत काफी अरसे से काम कर रही थी और हमने आपको काफी दफा में बताया था कि 2026 का जो सूरज निकलेगा उसके ऊपर ये कोई ऐसा सख्त कानून बनाएंगे जिसके बाद किसी का भी बचना नामुमकिन हो जाएगा। उसके ऊपर शबाना महमूद साहिबा ने अपनी एक रिपोर्ट तैयार की है जो कि 17 नवंबर को वो पेश करेंगी, और उसके अंदर की जो अब तक की इतलात है उसके अंदर उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर इस बात के अंदर इस बहस को डाला है और इस शक को डाली है कि हुकूक जो इंसानी हुकूक की जो तंजीम है वो जब हुकूमत के अदालतों के साथ जुड़ी हुई होती है और यहाँ पर उन लोगों को जो कि मुजरिम होते हैं या जिनके ऊपर कोई ना कोई दफात लगती है, ये आपको पता है कि वहां पर मारपीट और ये सारा कुछ जो है वो घरेलू तशद्दुद, खास तौर पे बच्चे कुछ कंप्लेन कर देते हैं या बेगमात कंप्लेन करती हैं, किसी भी तौर पर वहां पर कोई भी वायलेशन की जाती है तो उसके बाद उसके ऊपर केस चला जाता है और उनको फिल फौर जो है वो अदालत में पेश कर दिया जाता है। अब क्योंकि उन्होंने कानूनी तौर पर ऐसी चीजें की थी कि कोई भी, आपको मैंने कल की वीडियो में बताया था कि जो लोग भी वायलेशन करते हुए नजर आएंगे, खास तौर पर इसके अंदर है कत्ल गारत करी है, इसके अंदर घरेलू मारपीट है अपनी फैमिली के साथ, बच्चों के साथ, और अगर आप घर से बाहर भी तशद्दुद कर रहे हैं तो उसके अंदर भी आपको जो है वो पकड़ धकड़ आपकी होगी, या पब्लिक प्लेस के ऊपर आपने कोई ऐसा क्राइम किया है या आपने कोई फ्रॉड किया है तो उसके ऊपर जो है वो हुकूमत पाबंद होगी कि आपको फौरन फिल फौर डिपोर्ट कर दिया जाएगा। या अगर आप अपनी कैद काट रहे हो और आपको अगर 10 साल की या 7 साल की, कितने भी साल की सजा हुई है, तो आप सिर्फ और सिर्फ 10% आप वो सजा यूके में लेंगे और बाकी जो है वो आपको अपने मुल्क में जाकर लेनी होगी। मगर इसके ऊपर हो ये रहा था कि जब यहाँ से इन लोगों को पकड़ के जब अदालतों में पेश किया जाता तो वहां पर हुकूक इंसानियत की उसके पर राइट्स के ऊपर बात करते थे, असylum ले लेते थे और एक कहते थे कि हमारे बच्चे जो हैं, अगर आप हमें हमारे मुल्क से, यहाँ से यूके से डिपोर्ट करेंगे तो हमारे बच्चे बिन बाप के हो जाएंगे, या हमारी बीवियां, हमारी फैमिली अकेली रह जाएंगी,
یہ کہتے تھے کہ اگر آپ ہمیں ہمارے ملک بھیجیں گے تو وہاں ہمیں قتل کر دیا جائے گا، ہمیں مار دیا جائے گا، وہاں پہ ہمارے دشمن ہیں، وہاں پر یہ ہے۔ تو اس کے چلتے میں حکومت جو تھی وہ بے بس نظر آتی تھی، اور پھر ان کو ریلیف مل دیا جاتا تھا اور ان کو چھوڑ دیا جاتا تھا، اور ان کو کچھ جرمانے کے بعد ان کو جو ہے باقی سزا یا باقی آسانیاں کر کے ان کو یوکے میں رہنے دیا جاتا تھا۔ اب یہاں پر اس کے اندر جو ہے اب جو نیا قانون بنایا گیا ہے اس کے اندر انہوں نے کوشش کی ہے کہ ان دونوں چیزوں کو الگ کر دیا جائے، اور انہوں نے فی الفور یہ کہا ہے کہ آپ جو ہے جتنے بھی حقوق نساء کے، حقوق انسانیت کی جو تنظیم ہے اس کو الگ کر دیں، تاکہ ان کے پاس کوئی بھی چارہ نہ رہ جائے، کوئی بھی جو ہے وہ دروازہ باقی نہ رہے۔ اب یہاں پر کون سے لوگ ہیں جن کو پکڑا جائے گا یا جن کو ڈیپورٹ کیا جائے گا، اس کے اندر شامل آپ کو پتا ہوگا کہ یہاں سے پاکستان سے یا دنیا بھر سے بہت سارے لوگ اسٹوڈنٹ ویزا پہ جاتے ہیں، خاص طور پر پاکستان کی بات کروں گی کہ اسٹوڈنٹ ویزا پہ جاتے ہیں اور دوسرے ورک ویزا پر جاتے ہیں، اور یہ وہاں جا کے کیا کرتے ہیں، اگر کسی کا 2 سال کا ویزا ہے تو وہ 18ویں مہینے میں جا کر اسائلم حاصل کر لیتے ہیں، اور وہاں پر حکومت کو کہتے ہیں کہ بھئی ہمیں ہمارے ملک میں جان کا خطرہ ہے تو ہمیں یہاں پر رہنے دیا جائے، اور امیگریشن میں ان کو ویزے مل بھی جاتے ہیں۔ اس طرح کرتے ہوئے، یا ورک ویزا والے یہی کرتے ہیں، مطلب آپ کے اگر 5 سال کا ویزا ہے تو آپ نے 4 سال 5 مہینے کے بعد جو ہے وقت گزارا، کھایا پیا، آرام کیا، اور جیسے ہی آپ کا ویزا ختم ہونے والا تھا تو فوراً آپ نے جا کے اسائلم لے لیا اور کہا کہ بھئی ہمیں جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ رہنے کی اجازت دے دی جائے، ہمیں تحفظ فراہم کیا جائے۔ اور حکومت یوکے کا جو قانون ہے، حکومت وہاں کے جو حقوق انسانیت کے جو کام کرنے والے ہیں، وہ آپ کو امیگریشن کے اندر آپ کی اتنی سہولت ہوتی ہے کہ آپ کو وہاں پہ رہنے دیا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ رہتے رہتے اتنے سال پورے کر لیتے ہیں جہاں پر آپ کو برطانیہ کا پاسپورٹ مل جاتا ہے، برطانیہ کی نیشنلٹی مل جاتی ہے۔ تو اس کے اوپر کارروائی کرتے ہوئے اب وہاں کی حکومت نے کہا ہے کہ اب جو پکڑ دھکڑ ہوگی اس کے اندر، بھلے آپ یہاں پر آپ کے پاس برٹش پاسپورٹ ہے، بھلے آپ کے پاس جتنے بھی سال کا ویزا ہے، اگر آپ نے یہی والی کارروائی کی تھی کہ آپ نے جو ہے آپ کو ویزا ملا تھا، آپ اپنے ملک سے آئے تھے 2 سال کے یا 5 سال کے ویزے کے اوپر، اور آپ نے 4 سال کے بعد اسائلم حاصل کیا، یا آپ نے 18ویں یا 17ویں مہینے میں اسائلم حاصل کیا، تو ان تمام لوگوں کے جو ہے وہ ریکارڈ چیک کیے جائیں گے اور اس کے بعد ان کو ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ اس کے اندر اب تک جو ہے وہ سنا گیا ہے کہ ایک بہت لمبی فہرست تیار کی گئی ہے یوکے کی طرف سے، یوکے گورنمنٹ کی طرف سے، جن کے اندر ان تمام لوگوں کو گرفتار کیا جائے گا، ان تمام لوگوں کو ڈیپورٹ کیا جائے گا جنہوں نے اپنی ویزے کی مدت ختم ہونے کے ٹائم پر اسائلم لے لیا تھا۔ اور اب اس کے اندر پاکستانیوں کی بھی کثیر تعداد ہے، کیونکہ یہ سارے کچھ ہر کوئی کرتا ہے، چاہے وہ انڈین ہو، پاکستانی ہو، جو بھی وہاں پر نیشنلٹی حاصل کرنا چاہتا ہے وہ زیادہ تر یہی طریقہ اپناتا آیا تھا۔ اب اس کے اندر بہت مشکل وقت آئے گا ان لوگوں کے اوپر جن کے پاس برٹش پاسپورٹ ہے، ان لوگوں کے اوپر جو کہ کہیں نہ کہیں اسی ان لیگل طریقے، یہ ویسے تو لیگل طریقہ تھا مگر اب اس طریقے سے ان تمام لوگوں کو جو ہے وہ ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ ڈیپورٹیشن کا سلسلہ جو ہے وہ ابھی بہت تیز ہو جائے گا، کیونکہ ابھی پچھلے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے جو یہ 2025 گزرا ہے اس کے اندر ان کے اوپر گورنمنٹ پہ بہت زیادہ سختی کی گئی کہ بھئی آپ ان کو ریلیف دے رہے ہیں، آپ ان کو فی الفور یہاں سے نکالیں، جس کے چلتے میں اب 17 نومبر کی ڈیٹ ہے جس دن یہ باضابطہ طور پر شبانہ محمود جو ہے وہ اس کو یوکے کی اس کے پارلیمنٹ کے سامنے پیش کریں گے، اور وہاں پہ متفقہ طور پر اس قرارداد کو منظور کر کے اب جو ہے وہ بچ نکلنا بہت مشکل ہو جائے گا ان تمام لوگوں کا۔ اب انہوں نے یہاں پر کہا ہے کہ اگر آپ کو اسائلم چاہیے، اگر آپ کو یہاں پر تحفظ چاہیے، واقعی آپ کے ملک میں آپ کو جو ہے وہ جان کا خطرہ ہے یا آپ وہاں سیف نہیں ہے، تو بالکل آپ کو برٹش حکومت سیفٹی دے گی، مگر تب دے گی جب آپ فی الفور جیسے ہی آپ یوکے میں انٹر ہوتے ہیں تو آپ کو یہاں پر آتے کے ساتھ یہ کہنا ہوگا کہ مجھے اسائلم چاہیے، مجھے جو ہے وہ جان کا خطرہ ہے۔ تو یہ پروسیس آپ کو اپنانی ہوگی۔ اس کے علاوہ ادروائز جتنے بھی اس طرح کے برٹش پاسپورٹ ہولڈر ہیں یا جو کہ ابھی اس وقت اسائلم لیے ہوئے ہیں، ان تمام کو جو ہے وہ اب ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ تو یہ ہے آج کی خبر۔ تو آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ مجھے ضرور اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔